साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर इल्जामात। राना शमीम का बयान हल्फी मंगवाने के लिए अटॉर्नी जनरल ऑफिस का पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन को खत। बयान हल्फी वसूल करने के लिए नुमाइंदा हाई कमीशन के रूबरू दस्त कराने की हिदायत। वजारत खारजा के जरिए जल्द अज जल्द अदालत में पेश किया जाए। खत का मतन वकील ओथ कमिश्नर नोटरी पब्लिक चार्ल्स गैल्ट्री के हलफनामे की तस्दीक के लिए पाकिस्तानी अदालतों में पेश होने की यकीन दहानी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सिफारत खाने का सोशल मीडिया अकाउंट हैक कर लिया गया। ट्रेंड बनने के बाद ट्वीट हटा दिया गया। जुलाई ta नवंबर तिजारती खसारा 20 अरब 59 करोड़ डॉलर तक पहुंच गया। गुज़श्ता बरस इसी दौरानिये की निस्बत तिजारती खसारा 111% बढ़ा। इदारे शुमारियात ने रिपोर्ट जारी कर दी। 5 माह में बरामदात 12 अरब 34 करोड़ डॉलर, बरामदात 32 अरब 93 करोड़ डॉलर रहीं। गुज़श्ता बरस के मुकाबले बरामदात में 26.68% इजाफा हुआ। मिनी बजट और बढ़ता तिजारती खसारा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी मंदी का रुझान। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 100 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। गुज़श्ता रोज सरमायाकारों के 332 अरब 27 करोड़ डूब गए। स्टॉक मार्केट क्यों क्रैश हुई? सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने तहकीकात शुरू कर दी। इंटरबैंक के डॉलर 88 पैसे महंगा। बुलंद तरीन सतह 170 रुपए 30 पैसे पर पहुंच गया। PTI IMF की हुकूमत 600 अरब रुपए का मिनी बजट बॉम्ब गिराने के लिए तैयार। शहरी रहमान का दावा। बेरोजगारी और अफराते ज़र में मजीद इजाफा होगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने सवाल उठाया, क्या वो ये तब्दीली है जिसका मौजूदा हुकूमत ने वादा किया था? महंगाई आसमान पर। पंजाब के वजीर खजाना सनत और खुराक लापता। उस्मा बुखारी का इल्जाम। नू लीगी रहनुमा ने कहा, वजीर आला उस्मान बुज़दार अकेले फ्रंटमैन संभाले या लापता वज़रा की वजारत है। हुकूमत ने चंद लाख डॉलर के मुल्की खुद मुख्तारी बेच दी। जमात इस्लामी ने मीडिया बजट मुस्तरद कर दिया। PDM पीपल्स पार्टी ने हुकूमत के साथ खामोश मुआहदा कर लिया। सिराजुल हक का इल्जाम। इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात। फवाद चौधरी के बाद आजम सवाती ने भी इलेक्शन कमीशन से मुआफी मांग ली। तहरीरी जवाब जमा करा दिया। वजीर रेलवे 22 दिसंबर को जाती हैसियत में तलब। फवाद चौधरी के तहरीरी मुआफी नामे पर भी फैसला महफूज। सुप्रीम कोर्ट का आगाज सिराज दुरानी को नैब के सामने सरेंडर करने का हुक्म। स्पीकर सिंध असम्बली के अहाता अदालत से गिरफ्तार न करने के इस्तदा मुस्तरद। आपको तो उस वक्त जेल में होना चाहिए था। खुसूसी रियायत क्यों दें? जस्टिस सज्जाद अली शाह के आमदन से ज़ायद असासाजात केस में रिमार्क्स। आगाज सिराज दुरानी ताहाल अहाता अदालत में मौजूद। अदालती हुक्मनामा वसूल करके नैब को गिरफ्तारी देने का फैसला। तहरीक इंसाफ ने सिंध बल्दियाती तरमीमी एक्ट को सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। हलीम आदिल शेख कहते हैं, पीपल्स पार्टी हुकूमत ने तरमीमी बिल आइन के खिलाफ पेश किया। इस कानून का मकसद बल्दियाती इदारों से तमाम इख्तियारात वापस लेना है। अदालत तरमीमी बिल को कल अदम करार दे। सिंध का मतनाज़े नया बल्दियाती कानून नामंजूर। कराची में जमात इस्लामी का यौम सियाह। पीपल्स पार्टी का शहर पर कब्जे का ख्वाब पूरा नहीं होने देंगे। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज रहमान का ऐलान। बल्दियाती इलेक्शंस में ज़ाबिता अखलाक की खिलाफ वर्जी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान से जवाब तलब। सियासी जमातों ने ज़ाबिता अखलाक बनाया है तो इस पर अमल भी करें। इलेक्शन कमीशन के रिमार्क्स। पंजाब के नए बल्दियाती निज़ाम पर हुकूमत और मुस्लिम लीग खाफ में मामलात तय पा गए। तर्जुमान हसन खावर ने कहा, सूबे में 11 मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन और 35 अजला में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स होंगी।
NA-133 لاہور کا ضمنی مارکہ 5 دسمبر کو سجے گا۔ انتخابی مہم کا آج آخری روز نون لیگ کی شائستہ پرویز ملک اور پیپلز پارٹی کے اسلم گل میں کڑا مقابلہ متوقع۔ تحریک انصاف کے امیدوار جمشید چیمہ تکنیکی بنیادوں پر الیکشن سے باہر ہو چکے۔ اپوزیشن کا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ افسوسناک ہے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا یہ سیاسی نہیں بلکہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے۔ اپوزیشن فیصلے پر نظر ثانی کرے اور سنجیدگی سے اجلاس میں شرکت کرے۔ اپوزیشن نے قومی مفاد میں کبھی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ نہیں کیا۔ نون لیگی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے عمران خان نے کشمیر سمیت قومی سلامتی کے کسی مسئلے کو سنجیدہ نہیں لیا۔ ملک میں بڑھتی ہوئی فضائی آلودگی، وزیر اعظم عمران خان آج حتمی پلان کی منظوری دیں گے۔ فصلیں جلانے سے روکنے، دھواں پھیلانے والی صنعتوں کے لیے تجاویز پیش کی جائیں گی۔ قائم مقام گورنر پنجاب پرویز الہی سے علماء کرام اور اساتذہ کی ملاقات۔ پرویز الہی نے کہا اسموگ اور موسم کی تبدیلی سانس کی بیماریاں بڑھنے کی بڑی وجہ، نجات کا واحد حل باران رحمت ہے۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور بدستور دوسرے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 296 ریکارڈ۔ بھارتی دارالحکومت نئی دہلی فضائی آلودگی میں سر فہرست، اسکول تاحکم ثانی بند۔ کورونا کی چوتھی لہر کے بعد جاری، مزید 8 افراد جاں بحق، 24 گھنٹوں میں 391 نئے کیسز رپورٹ۔ NCOC کے مطابق کورونا کی مثبت شرح 8.84% رہی۔ کورونا کی نئی قسم اومیکرون ملیشیا بھی پہنچ گئی، پہلا کیس سامنے آ گیا۔ نیو یارک میں نئے ویریئنٹ کے مزید 5، پیرس میں 2 کیسز رپورٹ ہوئے۔ وسطی امریکی ملک پیناما نے 8 افریقی ممالک پر پابندی عائد کر دی۔ عالمی ادارے صحت کا تمام ممالک سے زیادہ ویکسینیشن کرانے کا مطالبہ۔ خصوصی افراد کے حقوق کا تحفظ ہم سب کی ذمہ داری، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا خصوصی افراد کے حقوق کے عالمی دن پر پیغام۔ حسان خاوند نے کہا خصوصی افراد کو قومی دھارے میں شامل کیے بغیر ترقی ممکن نہیں۔ کے لیے یہ جو خبریں کراچی میں میڈیا میں نے دیکھا، ٹھیک ہے، یہ ہمارے لیے ادھر کوئی مسئلہ نہیں، اس کا اسکریپ کے لیے خریدا ہے۔ بھائی صاحب یہ اسکریپ کتنے مہینوں تک ہو جائے گا؟ یہ انشاءاللہ تعالیٰ نیچا 5-7 مہینہ لگ جائے گا۔ کروز جہاز ہوٹل نہیں بنے گا، اسکریپ کے لیے خریدا، اسے گڈانی میں ہی توڑا جائے گا، لگژری بحری جہاز کے مالک نے واضح کر دیا۔ سیٹھ حاجی عالم خان نے کہا جہاز کو کراچی لے جا کر ہوٹل بنانے کی خبروں میں صداقت نہیں۔ سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ، امیر البحر ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ بحری تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مضبوط اور مستحکم افغانستان پوری دنیا کے مفاد میں، وزیر اعظم عمران خان نے افغان امن کے لیے مثالی کردار ادا کیا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کا لندن میں اسپیکر لنڈسے ہالی سے ملاقات میں اظہار خیال۔ ایران سے سرحدی جھڑپیں، طالبان کا 9 ایرانی سرحدی گارڈ کے جاں بحق ہونے کا دعویٰ، ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا صورتحال قابو میں ہے، جھڑپیں مقامی سطح پر غلط فہمی کے باعث ہوئی۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے دفتر کے باہر سے مشکوک شخص گرفتار، اسلحہ برآمد۔ امریکی پولیس کے مطابق مسلح شخص کے پاس سے 1 بیگ اور دستاویزات بھی برآمد ہوئے۔